बोलना सलाम है, जरा नहीं बोला बोला बस सलाम है माशाल्लाह। जेड़ा बंदा मेरी मौजमा सैन दे सरदीन एहसान आदा मकरूह है बिस्मिल्लाह, उस बंदे ते वाजिब नहीं बल्कि औजब है सलावत बुलंद आवाज नाल पढ़े अल्लाह मोहम्मद इमाल मोहम्मद नारे तकबीर अल्लाह अकबर जोर नारे तकबीर अल्लाह अकबर नारे रिसालत या रसूल अल्लाह नारे रिसालत या रसूल अल्लाह नारे हैदरी अकबर हमद चढ़ा के जवाब दिवे हुसैनिया सब लो हुसैनिया सदा भाई यजीदिया खुदा बाद है बैत दुश्मन तेरा मर बतूल दे दुश्मन तेरा मर बावाज़े बरम बहुत बड़ा बड़ा बनिया जितना मैं आखा उस तो भी डबल है। जिस बंदे नू यकीन है कि अल्लाह के दरवाजे तो बाद 14 का दरवाजा बड़ा करीम है उन्हें वास्ते मतलब कहते में मैं एक दुआ मंगना चाहता आए तो सारे मंगने पीना बैठे सारे एक दरवाजे के नौकर हैं के ख्याल है अगर मैं दुआ वड़ी मंगा आमीन वड़ी होशी वे सारे हाथ चाहो ना बाबा सारे पे मालिक अल्लाह तैनु हुसैन बादशाह दी इज्जत दा वास्ता मजलूम करबला दियां 13 जरबां दा वास्ता इन्हां सारे मातमिया अजादारां नूं इस साल विच करबला ओ शाम दा सवार बणा चलो मैं तुसां सोणी आमीन आखे इक दफा दुआ वाला मंगदा मेरा अपना दिल पिया तुसां इक सोणी आमीन मौला दा वाए मुतमईन खड़ो तां मालिक अल्लाह इन्हां सारे मातमिया नूं अजादारां नूं इस साल विच करबला ओ शाम दा सवार बणा इमामे ज़माना दे ज़ुहूरी ताजील फरमाओ सरकार दी ज़ियारत तों मुशर्रफ फरमाओ नालैने अतहर ते बोशा दे उन्हां दे काबिल बणाओ साडियां दुआवां कबूल फरमाओ सारे गुनाह माफ़ फरमाओ रब्बा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अजल फरजा कायमे आले मोहम्मद तमाम दुआओं की कबूलियत वास्ते सलावत बुलंद आवाज नाल है मैं ड्यूटी पर शुरू कर रहा भी प्रोग्राम है सर इमाम हुसैन का इतराज भी कैसे सलावत पढ़ो जो मशहद सरकार इमाम रज़ा बादशाह का हरम पाक याद आ जाए أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله محمد عليه
اگر میں مصطفی علی یعنی شیعہ کے ممبر تے کھلو کے اتنے بڑے بڑے اجتماع اگر اس بندے کو جواب دینا تو کتنے مومن میرا ساتھ دے سو I'm
ہاتھ جڑے ہوئے امام حسین دا زاکے سمجھے پتر سمجھے میرا سمجھے عزیز سمجھے مہمان سمجھے ہاتھ جوڑی کھڑا رضا دے وڈے منگے عالم دی توہین کیتی اسا برداشت کیتا کیوں کیتا سرش کر تے یقین ہو گئی ہے رزق کیا ہے پتہ کیوں کیتا یقین ہو گئی ہے تسلی ہو گئی ہے کیڑی گل دی تسلی تارا اصل محبت پیغام تے دشمن ہے کربلا دا ذکر زندہ باد امام حسین تو زندگی دے ورشن دے بختوں میں لالا میں ایک طرح مصرا بزرگاں دا پڑھ کے ایک بیان پڑھ کے طالب دعا ہوں اے سلوات سارے بعد ماں تو تے آواز دا Yeah.
सवाल कोशिश करती है जो मैं सवाल करना लेकिन जरा फिरा रत बहानी रहती मत अपने आप वाली मासूमा कहते तो सवाल पे कर दी रत खड़ा हो गए आए शहर उसका हर कहीं
مہر لگی ہوئی اللہ گواہ اے کمینہ دے کیڑا کم کیتا اے شمیرا دے میں او کم کیتے جڑا کہیں تو نہیں ہوندا اے دے جڑا سامنے کھڑے کون اے ادے حسین دی پگ دوار سے نہ سجا دے ادے انعام تو ترستا ہے میں جو حق ہے کربلا حسین دی نسل ہوگا چوکی اوکی شہادت ہے اکھا جو رات کھڑے ہوں دے ہکا ذرا چا مارے آ حسین دی نسل مکونی آ جتنے میرے مولا دے مدہ خان بیٹھے ہو ساری انیا پیرا دے ہاتھ رکھے میں رائے برمے دو ہاتھ رائے علم دے میرا ہاتھ دے شمر کمینا ہاتھ دے تیدی برزی انہاں دے یا صدا دے سجاد میں دی مجبوری تو بچائے آتے کر براد میں دے تیدی تا ہاتھ نکڑا و کوئی نہیں اونا اکبر اباس پہنے مارے گئے دشاہ تیری مجبوری کے لیے بڑی